बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज की वीडियो में हम आपको कुछ अलामात की रोशनी में ख्वाबों की ताबीर के बारे में बताने जा रहे हैं। याद रहे कि ख्वाबों की ताबीर बताने वाले को मुअब्बर कहते हैं और ख्वाबों की ताबीरात के हवाले से कई कुतुब मौजूद हैं और अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी ख्वाबों और उनकी ताबीरात का तज़किरा हमें मिलता है। हजरत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा ख्वाब नबूवत के 46 हिस्सों में से एक हिस्सा है। इससे मुराद इल्म नबूवत है, यानी रोया सालिहा इल्म नबूवत के अज्जा और हिस्सों में से एक जुज या हिस्सा है। बरिवायत सही बुखारी और मुस्लिम। गौर किया जाए तो इस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छे और बेहतर ख्वाब की फजीलत और मनक़बत बयान फरमाई है और उसे नबूवत का परतौ करार दिया है। प्यारे भाइयों, रिवायात बताती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज के बाद सहाबा से ख्वाबों के बारे में पूछते और उनको ख्वाबों की ताबीर बताया करते थे। इसके अलावा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला ने ख्वाबों की ताबीरात का इल्म अता फरमा रखा था, जिसका तज़किरा कुरान पाक में भी मौजूद है। आज की वीडियो में हम आपको चंद चीजों को ख्वाब में देखने की ताबीरात बताएंगे जो यकीनन आपके लिए दिलचस्पी का बाइस होंगी। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। प्यारे भाइयों, आपको बताते चलें कि ख्वाबों की ताबीरात के हवाले से जो मारूफ मुअब्बर हैं वो इब्न सीरीन हैं और ज्यादातर जो ताबीरात पेश की जाएंगी वो इन्हीं की बयान करदा है। तो चलिए आपको ख्वाब में चंद चीजों को देखने की ताबीरात बताते हैं। ख्वाब में शेर देखना। प्यारे भाइयों, ख्वाब में शेर देखना दुश्मन है। अगर देखे कि शेर से लड़ाई है तो मतलब है कि दुश्मन से झगड़ा होगा और जिसकी जीत देखे वही मुराद होगा। अगर देखे कि शेर से छुप गया है तो मतलब है कि दुश्मन से अमन पाएगा। ख्वाब में कुरान पाक का देखना। अगर देखे कि उसने कुरान पाक खरीदा है तो दलील है कि उसको इल्म और दानाई नसीब होगी, और अगर देखे कि उसने कुरान पाक को जलाया है तो दलील है कि उसके दीन में फसाद और खराबी है, उसकी इस्लाह की जरूरत है। और अगर देखे कि कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ रहा है तो दलील है कि वो किसी आफत से निकलेगा। ख्वाब में पैसे देखना। प्यारे भाइयों, ख्वाब में पैसे देखना जंग और फितना है। अगर देखे कि उसके पास पैसा है तो इशारा है कि किसी के साथ झगड़ा करेगा, और अगर देखे कि उसके पास बहुत से पैसे हैं तो दलील है कि उसको गम मिलेगा, और अगर देखे कि पैसे उसने अपने घर से बाहर डाल दिए हैं तो इशारा है कि परेशानी से निजात पाएगा। ख्वाब में कबूतर देखना। बरसान एक जानवर है जिसको खुरासान में कबूतर कहते हैं। इसको ख्वाब में देखना औरत और कनीज को देखना है। हज़रत इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर कोई ख्वाब में देखे कि उसने वरसान कबूतर पकड़ा है या उसको किसी ने दिया है तो दलील है कि औरत करेगा। ख्वाब में चावल देखने की ताबीर। याद रहे कि ख्वाब में चावल देखना माल है। जितने चावल देखेगा उतना ही माल नसीब होगा। अगर देखे कि ख्वाब में पके हुए चावल खा रहा है तो दलील है कि उसकी मुराद पूरी होगी। ख्वाब में हुदहुद देखना। प्यारे भाइयों, हुदहुद एक मशहूर परिंदा है जिसके सर पर ताज होता है। हज़रत इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ख्वाब में हुदहुद अक्लमंद और दाना मर्द है कि लोगों को पोशीदा बातों की खबर देता है। अगर देखे कि उसने हुदहुद पकड़ा है या उसको किसी ने दिया है, दलील है कि मज़कूरा सिफ्त के आदमी से उसकी सोहबत होगी और उससे दानाई हासिल करेगा। ख्वाब में हज करना। अगर ख्वाब में देखे कि उसने हज किया है तो दलील है कि वह हकीकत में हज करेगा। अगर बीमार देखे कि हज किया है तो दलील है कि बीमारी से शिफा पाएगा। अगर कर्जदार देखे तो उसका कर्ज अदा हो जाएगा। अगर मुसाफिर देखे तो दलील है कि वतन सलामती से लौटेगा। ख्वाब में नमाज के लिए वुजू करते देखना। हज़रत इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर देखे कि उसने हाथ और मुंह साफ पानी से धोया है,
دلیل ہے کہ کام ڈھونڈے گا اور پورا کام پائے گا اور اس کا مقصد حاصل ہو جائے گا۔ اور اگر دیکھے کہ اس نے ناپاک پانی سے منہ دھویا ہے، اس کی تعویل اول کے خلاف ہے۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اگر دیکھے کہ اس نے اپنا ہاتھ اور منہ دھویا ہے، دلیل ہے کہ اپنے دوستوں کے لیے مدد چاہے گا اور اس کی مراد حاصل ہوگی۔ خواب میں نیکی کرنا دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ خواب میں نیکی کرنی دین میں اسی قدر قوت اور بزرگواری ہے اور عذاب آخرت سے نجات پائے گا، خاص کر اگر صاحب خواب ایماندار اور پارسا ہے۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اگر دیکھے کہ اس کے ساتھ کسی نے نیکی کی ہے اور اس نے اس کو ذلیل جانا ہے، دلیل ہے کہ سب کاموں میں نا شکر ہوگا۔ خواب میں دودھ دیکھنا۔ اگر خواب میں صاف ستھرا دودھ دیکھے تو اس سے مال کی طرف اشارہ ہے۔ اگر دیکھے کہ دودھ کا ذائقہ خراب ہے یا ترش ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ مال میں نقصان ہوگا۔ اور اگر دیکھے کہ اس نے تازہ اور صحیح ذائقے والا دودھ پیا ہے تو اشارہ ہے کہ اس کو حلال مال یا علم نصیب ہوگا، اور حلال جانور کا دودھ پینا حلال مال کا اشارہ ہے، اور حرام جانور کا دودھ پینا حرام مال کا اشارہ ہے۔ خواب میں نمک دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ خواب میں نمک نقد درہم اور نیک کام ہے۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے نمک ملا ہوا فربا گوشت کھایا ہے تو نعمت اور روزی پر دلیل ہے اور میراث پائے گا، اور اگر نمک ملا ہوا لاغر گوشت کھایا ہے دلیل ہے کہ اس کو نقصان پہنچے گا۔ خواب میں شراب پینا۔ خواب میں شراب پینا حرام مال ہے جو کسی جھگڑے اور فتنے سے حاصل ہوگا، اور اگر دیکھے کہ شراب کے نشے میں دھت ہے تو دلیل ہے کہ کسی بہت بڑے فتنے میں مبتلا ہوگا۔ خواب میں کتا دیکھنا۔ اگر خواب میں کتا دیکھے تو اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی کمینہ یا مہربان دشمن ہوگا، اور اگر دیکھے کہ کتے نے کاٹا ہے تو دلیل ہے کہ دشمن سے نقصان اٹھائے گا، اور اگر دیکھے کہ کتے نے اس کے کپڑے پھاڑ دیے ہیں تو اس کے مال میں نقصان ہوگا، اور اگر دیکھے کہ اس نے کتے کو مارا ہے تو اشارہ ہے کہ دشمن کو دفع کرے گا۔ خواب میں وحشی جانور دیکھنا۔ وحشی جنگلی چوپائے ان میں سے جس قدر نر ہیں مردوں پر دلیل ہے، اور جس قدر مادہ ہیں عورتوں پر دلیل ہے۔ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اگر دیکھے کہ وحشیوں کا شکار کرتا ہے یا کسی نے اس کو وحشی کا شکار دیا ہے تو مال اور نعمت و غنیمت پر دلیل ہے، اور اس کے گوشت و چمڑے کی بھی تعویل ہے۔ خواب میں انگوٹھی کا نگینہ دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اور اگر دیکھے کہ اس کی انگوٹھی کا نگینہ ضائع ہوا ہے دلیل ہے کہ اس کی بزرگی اور مرتبے میں نقصان آئے گا یا اس کا فرزند مرے گا۔ حضرت جابر مغربی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ بادشاہوں کے لیے نگینہ تاج ولایت ہے، عورتوں کے لیے شوہر ہے، اور عام لوگوں کے لیے مرتبہ اور نیکی ہے۔ خواب میں چاندی دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ چاندی آزاد عورتوں پر دلیل ہے۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے اپنے کام سے چاندی لی ہے دلیل ہے کہ اس موضع اور ولایت میں کسی عورت سے شادی کرے گا، اور اگر دیکھے کہ چاندی کی کان میں گیا ہے اور چاندی نکالی ہے دلیل ہے کہ اسی قدر مال حاصل کرے گا۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ پیارے بھائیو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔